डॉक्टर साहब, हुकूमत का मुज़ाकरात पर अब इसरार और पीटीआई का इनकार, यानी कहानी अब पलट चुकी है। इसके पीछे असल कहानी है क्या? देखिए, मुझे तो कोई ऐसी हैरानी नहीं हुई कि जो डायलॉग है ये पीटीआई वालों ने रोक दिया है। कम से कम इस वक्त तो यही लगता है, बाकी हालात का हमें नहीं पता लगता। मेरे नज़दीक ये डायलॉग बहुत बेढंगे अंदाज में चलाया गया है। अच्छा। और मैंने नहीं देखा कि कोई सियासी डायलॉग कामयाब हो जाए जिस तरीके से ये डायलॉग चला है। देखिए, डायलॉग अगर आपने वाकई मसले को हल करना है, अगर मसले को हल करने के लिए आप सियासी डायलॉग करते हैं तो उसके कुछ बुनियादी तकाजे होते हैं जो यहाँ पूरे नहीं किए जा रहे। पहले बुनियादी तकाजा ये होता है कि आप सियासी माहौल को बेहतर करते हैं। यहाँ सियासी माहौल बेहतर नहीं हुआ। आप ये देखिए, 26 नवंबर के बाद पकड़ धकड़ की पॉलिसी पहले से बढ़ गई है। 9 मई के केसेस भी धड़ाधड़ चलाए जा रहे हैं। फिर आपने 22 तारीख को जो एक मेंबर है टीम का जो है साहबजादा हामिद रज़ा साहब, उनके मदरसे पे छापा मार दिया पकड़ने के लिए, जबकि वो कहते हैं हमारी तो बेल थी। और आपको ये भी सोचना चाहिए कि जो सामने पैनल बैठी थी वो सब के सब बेल पे हैं। तो कोई तो जेस्चर आप दिखाएं ना। लेकिन डॉक्टर साहब, फिर 26 नवंबर पे बहुत सी जमानतें भी हुई, 9 मई पे माफियां भी हुई, ये जेस्चर भी तो देखा जाए ना। 26 मई और 9 मई में जो जमानतें हुई हैं वो बराए नाम हुई हैं, जिसके केसेस ख़त्म कर दिए गए हैं। वजह यह है कि वो फ्रिवलेस थे, बेसिस ने। बात ये यही तो रोना है कि हुकूमत को केस बनाना बहुत आसान होता है। मैं केस नहीं बना सकता किसी के ऊपर, लेकिन हुकूमत तो इशारा करेगी, वो 4 दफ़े डाल के आपके खिलाफ FIR काट देंगे, बाकी भुगते रहो। FIR बाद में गलत साबित हो, ठीक है। जिनके ज़मानतें हो गई या जिनके केस ख़त्म हो गए, उनको कम से कम जेल में रहना पड़ा, उनको कम से कम भुगतना पड़ा। कोर्ट में 1 दफ़ा या 2 दफ़ा गए, ये काम कोई इतना आसान काम नहीं होता। तो पहले तो ये कह रहा हूँ कि कोई ऐसा माहौल इम्प्रूव करने की कोशिश नहीं की गई। उसके अलावा कोई ऐसा सिग्नल नहीं है कि हुकूमत कोई फ्लेक्सिबिलिटी दिखाएगी। देखिए, आज से चंद दिन पहले ये खबर निकल गई थी कि कमीशन नहीं बन रहा। अच्छा। लेकिन बाद में हुकूमत ने उस न्यूज़ को दबा दिया कि फिर वो जो उनके नुमाइंदे थे उन्होंने आके बयान। लेकिन वो कमीशन नहीं बना, लेकिन वो कह रहे हैं कोई बीच का रास्ता तो निकाला जा सकता है। बीच का रास्ता है क्या? चौथी मीटिंग का इंतजार नहीं करना चाहिए पीटीआई को? जरूरी नहीं है। देखिए, पीटीआई तो पहले से ही कह रही थी कि अगर आप कमीशन नहीं बनाएंगे हम बात आगे चलिए आप कमीशन ना बनाएं, वो आप चौथी में जो बात करनी है अगर आप करें, लेकिन कुछ सिग्नल तो दें। यही तो मैं आपसे समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि सियासी डायलॉग उस वक्त नहीं होता कि पकड़ धकड़ है, मुकदमे हो रहे हैं, सजाएं मिल रही हैं एक साइड को, सारी पैनल जो बैठी हुई है पीटीआई की वो जमानत के ऊपर है। कुछ इस पे तो खुदा का खौफ करें। अच्छा। कुछ दुनिया में कोई डायलॉग आज तक हुआ है कामयाब? एक मिसाल दिलवा दें मुझे। डायलॉग का असूल होता है कि आप एक माहौल क्रिएट करते हैं और ये आप इंडिकेट करते हैं कि हाँ हम दरमियाना रास्ता निकालना चाहते हैं, हाँ हम कुछ अकोमोडेट करना चाहते हैं। कोई एक बयान में कोई एक सिग्नल दिखा दीजिए मुझे, कोई एक स्टेटमेंट दिखा दीजिए जिसमें ये कहा हो कि हम पीटीआई को अकोमोडेट करना चाहते हैं। उस वक्त तक कोई ऐसा सिग्नल नहीं है जब तक कि पीटीआई ने रिफ्यूज़ नहीं कर दिया। जब पीटीआई ने रिफ्यूज़ कर दिया फिर कहा नहीं, चौथे सेशन में आना चाहिए था, हम अपना पॉइंट ऑफ व्यू पेश करेंगे। 1 हफ्ते में कमीशन कैसे बन सकता है, बड़ा मुश्किल है। 1 हफ्ते में क्या, ये 4 हफ्ते में कमीशन नहीं बन सकता। अच्छा। क्योंकि हुकूमत 9 मई का कमीशन नहीं बना सकती। ठीक है। उसकी वजूहात हैं कि 9 मई का कमीशन नहीं बन सकता, इसलिए कि अगर 9 मई का कमीशन बना तो एक एम्बैरेसमेंट होगी पाकिस्तान के एक स्टेट इंस्टीट्यूशन के लिए। लिहाजा ये तो हमें पता है कि ये नहीं होगा। ठीक है। तो जब तक आप जेस्चर नहीं देंगे। अब आपको क्या असेस्ट कर रहे हैं, आपके बहाली के इम्कानात हैं? मुज़ाकरात देखिए, बहाली के इम्कानात कम ही हैं, लेकिन अगर वो सेशन में आ जाएं तो वो ठीक है। क्योंकि होगा पता क्या है, सेशन में एक काउंटर नैरेटिव दिया जाएगा। वो जो हुकूमत की तरफ से जवाब आएगा वो एक काउंटर नैरेटिव होगा कि ये बात है, ये हो गया है, ये 9 मई के तो मुकदमे चल रहे हैं, कुछ को सजाएं हुई हैं। जो 9 मई के हवाले से सजाएं हुई हैं ना अब तक, या तो मिलिट्री कोर्ट्स की सजाएं हैं या मेरे ख्याल 2 केसेस ऐसे हैं जो ये इन्होंने एंटी टेररिस्ट कोर्ट ने 2 को सजाएं दी हैं। बाकी सारे केसेस अभी बीच में उलझे हुए हैं। अब बल्कि 26 नवंबर के बाद ज़्यादा केसेस प्रेजेंट हुए हैं कोर्ट्स के अंदर 9 मई के, उससे पहले कम थे। तो इसलिए एक काउंटर नैरेटिव आएगा वहाँ, उसमें ये इंडिकेशन नहीं होगी कि कमीशन बनेगा।
وہاں ایک کاؤنٹر نیریٹو آئے گا, ایک لسٹ آئے گی کہ آپ یہ ان باتوں کا جواب دیں, آپ نے یہ کیا کہ آپ نے وہ کیا. تو یہ جھگڑا کرنے والی بات ہے. تو ہو سکتا ہے اگلا سیشن ہو جائے لیکن رزلٹ کوئی نہیں نکلے گا, رزلٹ آپ کو کوئی نکلتا دکھائی نہیں. آپ کہہ رہے ہیں کہ ایٹ لیسٹ پازیٹیو جیسچر کوئی دینا چاہیے تھا اور مذاکراتی عمل کی بحالی کے امکانات آپ کو کم دکھائی دے رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب مسئلہ سیاسی سپیس کا ہی ہے یا کوئی اور مسئلہ ہے؟ کیونکہ اراکین تو یہاں تک کہہ رہے ہیں ہماری ساکھ خراب ہو رہی ہے اس اتحاد کے ساتھ, اس اتحاد سے نکل جانا چاہیے. اب دیکھیں یہ ایک پریشر ٹیکٹس ہے جو پیپل پارٹی استعمال کر رہی ہے. اس کو آلریڈی اچھے عہدے مل گئے ہیں اس جو ہے پاور سٹرکچر کے اندر. تو میرا نہیں خیال کہ شہباز شریف کی حکومت کو کوئی فوری طور پہ اس کی بیانات سے کوئی خطرہ ہے. گورنمنٹ ٹھیک ہے چل رہی ہے ابھی اور پریشر بلڈ کریں گے لیکن گورنمنٹ کو نہیں وہ چھوڑیں گے, اس لیے کہ اس کے پاس چوائس ہے کیا ان کے پاس. اگر وہ چھوڑ دیتے ہیں تو وہ ایسا نہیں ہوگا. ہاں پریشر بلڈ یہی ہے کہ پنجاب میں کچھ سپیس ان کو مل جائے. اور دیکھیے پنجاب میں اگر انہوں نے سپیس حاصل کرنی ہے, آپ یہ دیکھیے کہ 1970 میں ذوالفقار علی بھٹو نے پنجاب میں کیسے سپیس کریٹ کی تھی. ان کو کوئی حکومت نے تو سپیس نہیں دی تھی نا, انہوں نے اس طرح سپیس کریٹ کی تھی کہ انہوں نے دیکھا کہ اس وقت یہاں پنجاب میں عام آدمی کے مسائل اور مشکلات کیا ہیں, ان مسائل اور مشکلات کو ایڈریس کیا اور ان کے کچھ سلوشن پیش کیے جو اس وقت میں صحیح تھے. آج حالات بدل گئے ہیں. تو اگر آج وہ پیپل پارٹی چاہتی ہے تو یہ دیکھے کہ یہاں پولیٹکس پنجاب میں ڈومینیٹ کر رہی ہے پی ایم ایل این اور دوسری بڑی پارٹی پی ٹی آئی ہے جن کی سیٹیں ہیں. تو یہ دیکھے کہ ان کی موجودگی میں کون سے ایسے ایشوز ہیں جن کو وہ اٹھا سکتے ہیں, کون سے ایسے معاملات ہیں عام آدمی کے جو نگلیکٹ ہو رہے ہیں اس گورنمنٹ کی طرف سے. اگر آپ ان ایشوز کو ایڈریس کریں گے, ان کے سلوشن آپ نکالنے کی کوشش کریں گے یا کم از کم پریزنٹ کریں گے تو پھر آپ کی طرف توجہ ہوگی. صرف یہ کہنا کہ آپ ڈپٹی کمشنر آپ کی مرضی کا ہو, تحصیلدار آپ کی مرضی کا ہو, ایس ایچ او آپ کے مرضی کا ہو, یہ اس طریقے سے سیاست میں کوئی فرق نہیں پڑتا. اس سے یہ ہے کہ ٹھیک ہے آپ ان میں فائدے کر لیتے ہیں لیکن سیاست میں تبدیلی تو تبھی آتی ہے جب آپ بنیادی سوچ میں فرق ڈالیں. دوسرا اس میں دیکھیں ایک اور پوائنٹ پیدا ہوتا ہے. انہوں نے کہا زرداری صاحب کو ہم نے یہ دے دیا یہ ذمہ داری. اب زرداری صاحب پریزیڈنٹ آف پاکستان ہیں اور ان کو ایک پارٹی کا رول پلے نہیں کرنا چاہیے. دیکھیے جب پہلے صدر تھے اس وقت بھی ایک کنٹروورسی پیدا ہوئی تھی اور ہائی کورٹ تک گئی تھی. وہ تھا ڈوئل آفس. وہ پریزیڈنٹ تھے پی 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 کے, وہ دو قسم کی پی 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 تھی, ایک پی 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 کے وہ پریزیڈنٹ تھے اور پریزیڈنٹ بھی تھے. پریزیڈنٹ ہاؤس میں میٹنگ بھی ہوئی ہیں اس زمانے کے اندر پیپل پارٹی کی. تو کافی یہ تنازع چلا, پھر آخر میں یہ طے ہو گیا معاملہ. تو زرداری صاحب نے پھر اس میں اکوموڈیشن شو کی ہے. تو اب بھی کیا صدر مملکت ایک پارٹی کا کیس لے کے آگے چل سکتا ہے؟ یہ بھی ایک سیاسی سوال ہے جو قابل غور ہے, کرنا چاہیے. تو اس لیے میرا نہیں خیال کہ پیپل پارٹی اس کولیشن سے باہر نکلے گی. کولیشن سے باہر نکل کے ان کو زیادہ نقصان ہوگا, بلکہ پریشر ضرور وہ بلڈ کرتے رہیں گے تاکہ اپنے لوگوں کو یہ دکھائیں کہ وہ تو مجبوری میں ہیں, ان کو احساس ہے اور وہ احساس کو ایشوز کو ریز کرتے ہیں. تو لہٰذا یہ دونوں فائدے اٹھانا چاہتے ہیں کہ وہ ادھر بھی فائدہ ہو اور حکومت کی حکومت میں رہیں. یہ پالیسی میں تو آپ کہہ رہے ہیں پیپلز پارٹی کے ٹیکٹکس ہیں پریشر بلڈ کرنے کے, فوری طور پر حکومت کو کوئی خطرہ نہیں اور اتحاد سے نکلنا بھی نہیں چاہتی پیپلز پارٹی کیونکہ اس میں ان کا کوئی فائدہ نہیں, نقصان ہی نقصان ہے.